बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान इस वक्त इस्लामाबाद मिशन पर हैं। इस्लामाबाद मिशन के दौरान इमरान खान क्रीज से निकल के खेलते हुए जो दिखाई दे रहे हैं, उसका एक पॉजिटिव इम्पैक्ट या उसका एक फ़ायदा भी दिखाई दे रहा है। मैं आपके सामने रखता हूँ वो किस तरह, और इमरान खान के वो किस तरह से काम आ रहा है। फिर GHQ की जो एक अहम स्टेटमेंट है इस अमल के दौरान, उसका क्या इम्पैक्ट होगा, ये एक अलग कहानी है। सबसे पहले आगाज़ करते हैं इमरान खान के हवाले से। इमरान खान आज सुबह सवेरे इस्लामाबाद हाई कोर्ट पेश हुए। वहाँ पे पूछा गया कि आपकी दरख्वास्तें 3 हैं, तो उन्होंने कहा कि हाँ। वहाँ पे ख्वाजा हारिस ने बड़े अहम मामले पे बात की। आप जानते हैं कि पहला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का तोशा खाना वाला मामला है। ख्वाजा हारिस ने पूछा कि हमने एतराज़ात जो उठाए थे, जिसका इस अदालत ने कहा था, उन एतराज़ात को मुस्तरद तो किया जाता, उनको सुना तो जाता, कुछ तो किया जाता। फिर उन्होंने कहा कि एक गवाह इलेक्शन कमीशन की कार्रवाई की बुनियाद पर सारी की सारी प्रोसीडिंग्स आगे बढ़ा रहा है, गवाही दे रहा है। हम उनसे कह रहे हैं कि हमें वो रिकॉर्ड तो दे। जज साहब तैयार नहीं है। कल जिस पर नईम पंजोथा वाला मामला हुआ वो आपके सामने है, शटअप वाली कॉल जो दी कि आप बताइए, आप इसमें से रिकॉर्ड का क्या कुछ हिस्सा मांग रहे हैं, ये जज ने पूछा। ख्वाजा हारिस ने कहा कि नहीं, हम ये चाह रहे हैं कि फैसला साजी से लेकर रेफरेंस दायर करने तक का जितना रिकॉर्ड है वो हमें फराहम किया जाए। अब ये क्यों ज़रूरी है, देखें, इसमें से ही वकील ख्वाजा हारिस चीज़ें निकालेंगे और फिर उसकी बुनियाद पर प्रोसीडिंग्स आगे बढ़ाएंगे। कल उन्होंने गवाह वकास से पूछा कि आपने इन तोहफों की कोई कीमत लगवाई, तो उन्होंने कहा कि नहीं। फिर उन्होंने कहा कि आप कोई एक्सपर्ट हैं कीमतें लगवाने के, तो उन्होंने कहा कि मैं कोई एक्सपर्ट नहीं हूं। तो बुनियादी तौर पर वो चाहते हैं कि मैच फिक्स करके या जल्दबाजी के अंदर इमरान खान को सजा दिलवाएं। अब बाद में हाई कोर्ट में फिर देखा जाएगा। अब हाई कोर्ट इमरान खान की तीनों अपीलों के काबिल समाअत होने से मुतल्लिक फैसला इन्होंने महफूज किया है। देखते हैं क्या आता है फैसला। दूसरी जानिब इमरान खान इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के कमरा अदालत पहुंच चुके हैं। इमरान खान के खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन की समाअत कुछ देर बाद शुरू होगी। इमरान खान के वकील शुएब शाहीन, फैसल चौधरी, नईम पंजोथा, अली बुखारी समेत दीगर वकला भी इमरान खान के हमरा मौजूद हैं। वहाँ पे वो सेक्रेटरी जिसे एक बार फवाद चौधरी ने मुंशी कहा था और उन पर मुकदमा हो गया था, वो आए गेट तक। उन्होंने सिक्योरिटी के इंतजामात देखे और वहाँ पे इमरान खान के वकला की फहरिस्त उन्हें फराहम की गई और बताया गया कि 14 वकला उनके साथ पेश होंगे। उसके बाद इमरान खान ने FIA में जाना है। इमरान खान ने रात को FIA के साइफर वाले मामले के गुब्बारे से हवा भी निकाली। और मैं आपको एक बात बताऊं, इमरान खान से बेहतर कोई केस पाकिस्तान में फ़िलहाल समझाने की कम्युनिकेशन स्किल्स किसी लीडरशिप में नहीं है। वो कैसे? उन्होंने कहा कि देखें, जो साइफर का शोर डाला जा रहा है कि साइफर चोरी हो गया, साइफर गुम हो गया, उन्होंने कहा कि साइफर कभी वजारत खारजा से बाहर निकला ही नहीं है, ना वो चोरी हुआ, ना उसको कोई देख सकता है। फिर उन्होंने बहुत वाज़ेह अंदाज में कहा कि देखें, उसका खुफिया कोड होता है और हमने बड़ी जिम्मेदारी के साथ उस मामले को हैंडल किया, क्योंकि हमें यह अंदाज़ा था कि अगर वो नंबर लीक होता है तो पाकिस्तान के सारे खुफिया मैसेजेस लीक हो जाएंगे। फिर उन्होंने कहा कि हमें अंदाज़ा था कि OIC के रहनुमाओं ने चंद दिनों के बाद आना है, तो ये हमारी इज्जत का भी मसला है, तो हमने बड़े अच्छे तरीके से इसको हैंडल किया। अब इसका एक ख़ास इम्पैक्ट तो हमें नज़र आएगा। रही आज़म खान वाली बात, तो एक दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर आज भी दायर है, जिसमें उन्होंने कहा कि हमें आज़म खान की स्टेटमेंट के मुतालिक जो है वो मुतालिक डिटेल्स चाहिए। दावा किया जा रहा है कि इमरान खान के खिलाफ उन्होंने स्टेटमेंट दी है, तो उन्होंने क्या स्टेटमेंट दी है, हमें उसका रिकॉर्ड फराहम किया जाए। और जस्टिस आमिर फारूक ने इस पर भी फैसला महफूज किया है। सरदार लतीफ़ खोसा इस केस में इमरान खान की जानिब से बतौर वकील पेश हुए और बड़े अच्छे दलाइल उन्होंने दिए। जैसे ही फैसला आएगा तो पता चल जाएगा कि ये चीज़ें किस तरफ जाती हैं। अब रात को इमरान खान के वारंट गिरफ्तारी की बातें हुई तो बहुत सारे लोग कह रहे थे कि गिरफ्तारी होगी। फिर उसके बाद बाद जर्नलिस्ट ने रात को, और ये वो जर्नलिस्ट हैं जो इमरान खान के बहुत मुखालिफ हैं और झूठ भी फैलाते हैं ट्विटर पर, बेहुदा किस्म के तबसरे भी अगर इनके सामने आए तो बुग़्ज़ इमरान में वो कर देते हैं। तो इन्होंने कहा कि इमरान खान को कोई गिरफ्तार नहीं कर सकता। जिससे बात की गई उसकी टांगें काँप रही हैं। मसला इमरान खान का नहीं है, मसला अवाम की उनसे वालिहाना मोहब्बत का है। सबको पता है कि जो भी हाथ डालेगा अवाम का, उसके खिलाफ शदीद रद्द अमल आएगा।
عوام کا ایک غصہ ہے وہ ٹھپے کی صورت میں آئے گا۔ تو سب کو اس بات کا اندازہ ہے، اس لیے یہ سارے کبھی کہتے ہیں کہ نگران حکومت کرے گی، کبھی کچھ اور۔ اب جی ایچ کیو ایک بڑا اہم سٹیک ہولڈر ہے، تو جی ایچ کیو کی بھی ایک بڑی سٹیٹمنٹ آئی ہے۔ جی ایچ کیو کا مطلب آرمی چیف ہوتا ہے اور آرمی چیف کا مطلب جی ایچ کیو ہوتا ہے۔ یہ تو فوج بھی کہہ چکی ہے کہ آرمی چیف مشرق میں دیکھیں تو پوری فوج مشرق میں دیکھتی ہے، آرمی چیف مغرب میں دیکھیں تو پوری فوج مغرب میں دیکھتی ہے۔ اب ہوا یہ کہ کل زراعت کے حوالے سے ایک پروگرام تھا اور وہاں پہ جنرل عاصم منیر نے تقریر کی، اور وہ تقریر تمام ہی میڈیا چینلز نے بریکنگ کے طور پر چلائی۔ اس کے کچھ دیر اور اس کے بعد جرنلسٹ جو ہیں انہوں نے آ کے بتایا کہ جنرل عاصم منیر نے کیا گفتگو کی۔ انہوں نے اقبال کے شعر پڑھے، پھر انہوں نے بتایا کہ دنیا میں کون سی ریاستیں مذہب کی بنیاد پر بنی، اور اس دوران انہوں نے کہا کہ پاکستان کو موجودہ بحران سے نکال کر ہی دم لیا جائے گا، ہمیں دنیا کی کوئی طاقت ترقی کرنے سے روک نہیں سکتی، پاکستان میں زرعی انقلاب آ کر رہے گا، اللہ کرے ایسا ہو۔ پھر انہوں نے کہا کہ میں سوشل میڈیا دیکھتا رہتا ہوں، خام خواہ مایوسی پھیلائی جاتی ہے، پاکستان کے پاس بیش بہا وسائل ہیں، ہم نے کامیاب ہونا ہے چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ انہوں نے کہا کہ فوج عوام سے ہے، عوام فوج سے ہے، دنیا کی کوئی طاقت ہمیں ترقی کرنے سے روک نہیں سکتی، فیصلہ کیا ہے کہ پاکستان کو موجودہ بحران سے نکال کر دم لیں گے، پاکستان نے بیکاری کا کشکول اٹھا کر باہر پھینکنا ہے، ریاست ماں کی طرح ہوتی ہے اور عوام اور ریاست کا رشتہ محبت اور احترام کا ہے، بالکل ایسا ہونا چاہیے۔ لیکن پچھلے تھوڑے عرصے میں جو ہوا وہ بھی آپ کے سامنے ہے، اور جس طرح سے طاقتوروں نے گیمیں ڈالی ہیں اس سے بھی یقیناً آپ آگاہ ہوں گے۔ پھر کچھ جرنلسٹ نے ٹویٹر پر تبصرہ کیا، مثال کے طور پر نجم ولی نے بتایا کہ انہیں جنرل عاصم منیر کے اندر جنرل ایوب کی ڈیولپمنٹ نظر آئی، انہیں جنرل ضیاء الحق کی وہ اسلامیت نظر آئی، اور پھر انہیں جنرل مشرف کی بولڈنس اور عملیت نظر آئی۔ اب معلوم نہیں کہ تینوں ہی وہ لوگ جنہوں نے مارشاء اللہ لگایا، تینوں ہی وہ لوگ جنہوں نے کانسٹیٹیوشن توڑا، ان کو تشبیہ دے کے نجم ولی نے بنیادی طور پر ان کے حق میں لکھا ہے یا ان کے خلاف لکھا ہے۔ میرے خیال میں جنرل عاصم منیر ان کو بلا کے ان کے کان ضرور کھینچیں گے کہ یہ تم میرے بارے میں کیا لکھ رہے ہو، اچھا لکھ رہے ہو یا برا لکھ رہے ہو۔ دوسری جانب ناظرین کرام، پرویز خٹک کے حوالے سے وہ کہتے ہیں کہ میں عمران خان کو بتاؤں گا، میں عمران خان کی میں توڑوں گا۔ تو کل خبر آئی کہ تحریک انصاف کے 2 مزید رہنما ان کی پارٹی میں شامل ہوئے ہیں، جن میں ایک ملک واجد اور دوسرے ارباب وسیم ہیں۔ وہ بتا رہے ہیں کہ انہوں نے تحریک انصاف پارلیمنٹیرین میں شمولیت اختیار کر لی ہے، بڑی اچھی بات ہے۔ دوسری جانب شاہد خان خٹک، جن کو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کہا تھا یہ نیشنل عوامی پارٹی سے ہیں کہ ان کو عہدے سے ہٹا دیا جائے، ان کے عہدے سے ہٹانے سے پہلے ہی انہوں نے اپنا استعفیٰ بھیج دیا گورنر کو، اور گورنر نے اعتراض لگا کے ان کا استعفیٰ واپس بھیج دیا۔ یعنی کمال دیکھیں ذرا، الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے اور گورنر کہہ رہا ہے کہ نہیں اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو شاہد خان خٹک نے پرویز خٹک کے مقابلے میں الیکشن لڑنے کا اعلان کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ ان صاحب کو ہرا کے دکھائیں گے۔ پرویز خٹک کا مقابلہ پی ٹی آئی سے تو بہت بعد میں ہوگا، فی الحال دکھائی یہ دے رہا ہے کہ عوامی نیشنل پارٹی یا پرویز خٹک کا سامنا ابتدائی طور پر ان سے کرنا پڑے گا۔ انہوں نے دیکھا، آپ نے دیکھا کہ سائفر والا معاملہ بنایا گیا، پھر ہم 15 ماہ سے سن رہے تھے کہ فرح گوگی اور یہ پنجاب چلا رہے تھے، انہوں نے اتنے پیسے بنائے، ہوگا، میں اس پر کلین چٹ نہیں دے رہا، لیکن ایک بھی سالڈ کام انہوں نے کیا ہو، کوئی گرفتاری، کوئی مقدمہ میرٹ بیس۔ اب جیو کے ذریعے آج یہ خبر چلوائی گئی ہے کہ فرح گوگی کا عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف وعدہ معاف گواہ بننے کا امکان۔ معتبر ذرائع سے پتہ چلا ہے کہ فرح گوگی پہلے ہی پاکستانی اتھارٹیز کے ساتھ تعاون کر رہی ہیں اور تقریباً ان کے ساتھ 1 ماہ سے وہ رابطے میں ہیں۔ یار جہانگیر ترین، علیم خان، اعظم خان، کتنے نام ہیں، آپ ان سے کیا کر پائے؟ تو یہ ڈرامے بند کریں اور تھوڑا سا عقل کو ہاتھ ماریں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔